बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। मैं राना उसैर हूँ। नाज़रीन, आज 13 जून 2025 जुमे का दिन और जुमे की सुबह इसराइल की जानिब से ईरान के न्यूक्लियर एसेट्स के ऊपर हमला किया गया। उनके एटमी साइंसदान ईरान की उस हमले के अंदर शहीद हो गए। ईरान के आर्मी चीफ उसमें शहीद हुए और आयतुल्लाह खामनाई ईरानी सुप्रीम लीडर जो हैं उनको भी इस हमले के अंदर टारगेट किया गया, जिसके बाद ईरानी मीडिया जो है उस खबर की तस्दीक भी कर रहा है, जो मैंने आपको अपने पिछले व्लॉग में भी दी। लेकिन आयतुल्लाह खामनाई जो है वो इस हमले के अंदर बच गए। अब जनाब जो खबरें आ रही हैं वो इंतहाई खतरनाक, इंतहाई खौफनाक हैं, क्योंकि ईरान की जानिब से भी अब जवाब दिया जाना था और ईरान की जानिब से अब जवाबी वार दिया गया है, जिसने इसराइल के अंदर हलचल मचाकर रख दी है। तल अबीब में भगदड़ मच गई है और नेतन्याहू जो हैं वो बुखला उठे हैं। 200 लड़ाका हथियारे और 100 से ज्यादा ड्रोन जो हैं, जिसकी तस्दीक बाकायदा तौर पर ईरानी मीडिया और इसराइली मीडिया भी कर रहा है। इसराइल के अंदर जनाब तबाही किस तरह से मची है और ईरान का जो जवाबी वार आया है उसकी क्या तफसीलात हैं, ईरान ने कहां कहां पर हमला किया है इसराइल पर, इस हवाले से तमाम तर डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है। और फिर दूसरी जानिब जनाब पाकिस्तान का मौकफ भी इस पूरी सिचुएशन के अंदर बड़ा इंपॉर्टेंट था। अब पाकिस्तान जो है वो भी मैदान में उतर आया है और हमारे फील्ड मार्शल जो हैं वो मैदान के अंदर उतरे हैं। पाकिस्तान की स्टेटमेंट आई है। अब उसके अलावा रूस, चाइना, सऊदी अरब जो हैं वो भी मैदान के अंदर उतरे हैं, उन्होंने मदद का ऐलान कर दिया है। तमाम डिटेल्स, तमाम तफसीलात आपके सामने रखनी है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा दें, आने वाली तमाम तर अपडेट्स आपकी खिदमत में बर वक्त पेश होती रहें। नाज़रीन, एक चीज तो आपको वाज़ेह कर दूं कि अगले 12 घंटे जो हैं वो जनाब बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगले 12 घंटों में बहुत कुछ हो सकता है। आपने देखा कि इसराइल जब हमला करता है उसमें ईरान के बहुत सारे जो नुमाया एटमी साइंसदान हैं वो शहीद हो गए। इसमें ईरान का जो डिफेंस सिस्टम है वो अनफॉर्चुनेट आप कह लें, वो जो है वो बुरी तरह से नाकाम हुआ। इसराइल अपना हमला करने में कामयाब तो हो गया, लेकिन अल जजीरा ने अब से कुछ देर पहले जो खबरें दी हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसके बाद इसराइल हिलकर रह गया है, क्योंकि इसराइल का सबसे मेन टारगेट था ईरान की न्यूक्लियर साइट्स, उनके न्यूक्लियर एसेट्स को तबाह करना था। और अब जो खबरें आ रही हैं कि जहां जहां पर ईरान की न्यूक्लियर एसेट्स के ऊपर जो हमला हुआ है वो पूरी तरह से जनाब नाकाम हो चुका है। अब जो IAEA है, जो अक़वाम मुत्तहिदा की बैनुल अक़वामी एटमी तवानाई एजेंसी है, उन्होंने उसके एक ईरानी हुकाम ने उनके साथ बातचीत की और उसके जरिए ये बात हुई है कि जो अस्फ़हान शहर है ईरान का, जहां पर जोहरी मुकाम है, वो इसराइली हमलों से मुतासिर नहीं हुआ है। अब ये जो न्यूक्लियर साइट थी वो अस्फ़हान शहर में थी ईरान के, वो साइट जो है मुतासिर नहीं हुई। और ये भी कहा गया है कि जो ईंधन की अफसूदगी है उसका प्लांट भी फोर्डो में वो भी मुतासर नहीं हुआ। इतलात के मुताबिक इसराइली लड़ाका हथियारों ने जुमे की सुबह सवेरे जो है वो नेटन्स शहर में जोहरी मुकाम पर बमबारी की। ताहम जो IAEA है उन्होंने कहा कि फिलहाल इस जगह पर ताबकारी की सतह में कोई इजाफा नहीं हुआ है और एजेंसी ने यह भी कहा कि बू शहर में जोहरी प्लांट भी मुतासर नहीं हुआ। यानी कि जितने भी न्यूक्लियर साइट्स पर इसराइल की जानिब से स्ट्राइक्स की गई हैं वो एक भी साइट जो है वो ईरान की मुतासर नहीं हुई। और फिर जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, ज़ाहिर है मिडल ईस्ट इस वक्त पूरा हाई अलर्ट है। अबू धाबी उनके हवाई अड्डे का ये कहना है कि इसराइल की जानिब से ईरान पर हमले के बाद प्रवासों में खलल की तवक्को है। इस वक्त पूरे मिडल ईस्ट में जो एयर स्पेसिस हैं वो हाई अलर्ट आ गई हैं, एयरपोर्ट हाई अलर्ट है, इमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। ये मिडल ईस्ट की सूरत हाल आपको बता रहा हूँ। और मुत्तहिदा अरब अमारात UAE के दारुल हुकूमत के हवाई अड्डे ने ईरान पर इसराइल के हमलों के बाद प्रवासों में खलल की वार्निंग दे दी है। ज़ियाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट की जानिब से ये ट्विटर पर ट्वीट भी किया गया है कि पैसेंजर जो हैं वो अपनी एयरलाइन के हवाले से लेटेस्ट स्टेटस देखकर जो है वो घरों से निकले। अब जनाब जो ईरान की जानिब से जवाबी वार सामने आया है, जो ईरान ने हमला किया है, 200 लड़ाका हथियारे, 100 से ज्यादा ड्रोन हमले, और इसको अल जजीरा भी रिपोर्ट कर रहा है। ये नहीं कि सिर्फ ईरानी मीडिया या पाकिस्तानी मीडिया इसको रिपोर्ट कर रहा है। अल जजीरा जो मिडल ईस्ट में बहुत बड़ी गिरफ्त रखता है और बहुत क्रेडिबल इदारा है, उनकी जानिब से यह रिपोर्ट किया गया है कि ईरान ने इसराइल के हमलों का मुंह तोड़ जवाब दिया है। और उसके बाद इसराइली वज़ारत दिफा ने ईरान के हमले की तस्दीक करती है कि ईरान ने इसराइल पर 100 ड्रोन से हमला किया है और इसराइली वज़ारत दिफा ने यह भी कहा है कि हम इन ड्रोन्स को गिराने की कोशिश भी कर रहे हैं। और इस पूरे हमले के बाद आलमी मंडी में खाम तेल की कीमतों में 10% तक जो है वो जनाब इजाफा हो चुका है। अब जो इसराइल कहता है, जो अल जज़ीरा रिपोर्ट करता है कि इसराइल ईरान से तकरीबन 100 हमला आवर ड्रोनों की आमद की तवक्को कर रहा है, जो ईरान पर इसने बेमिसाल इसराइली हमले का इब्तदाई जवाबी रद्दअमल मालूम होता है।
اور انہوں نے کہا ہے کہ اسرائیل ایک طویل جنگ کی تیاری کر رہا ہے. یہ اسرائیل رپورٹ کرتا ہے، الجزیرہ رپورٹ کر رہا ہے. کم از کم 2 ہفتے، یعنی کہ اسرائیل یہ توقع کر رہا ہے کہ کم از کم یہ جنگ جو ہے وہ 2 ہفتے چلے گی. جیسے کہ ہم نے اسرائیلی وزیر اعظم سے سنا جس نے شہریوں کو تیار رہنے، خوراک خریدنے اور پناہ گاہ کے قریب رہنے کو کہا ہے، کیونکہ ملک ہنگامی حالت میں ہے. اس وقت اسرائیل کے اندر ایمرجنسی نافذ کر دی گئی ہے کہ آپ جو ہیں وہ پہلے سے چیزیں خرید کر رکھ لیں، کیونکہ اس سے نظر آتا ہے کہ اسرائیل مزید اٹیکس لانچ کرے گا اور ایران بھی حملے کرے گا. اور فضائی حدود اسرائیل میں مکمل طور پر بند کر دی گئی ہے، اور اس کے علاوہ جو اسکول ہیں وہ بند ہو گئے ہیں، تمام کاروبار بند ہیں، اور جبکہ اسرائیل کی فوج مکمل طور پر ہائی الرٹ پر پہنچ چکی ہے. اور اس کے علاوہ ہزاروں جو ریزورٹس ہیں ان کو فعال کر دیا گیا ہے، فوجی ڈیوٹی پر ان کو واپس بلایا گیا ہے، اور جتنے بھی جو ان کی فوج کے لوگ تھے وہ گھروں پر ظاہر چھٹیوں پر گئے تھے، ان کو فوری طور پر واپس بلا لیا گیا ہے. اور یہ کہا گیا کہ ایمرجنسی نافذ ہے. ہر طرح سے اسرائیل نے کہہ دیا کہ اپنے شہریوں کو کہ وہ گھروں سے باہر نہ نکلیں، اور ایسے کہہ لیں کہ جیسے مکمل طور پر بلیک آؤٹ ہے. اب ایران حملے کا سوچ رہا ہے، اسرائیل تیار ہے، اور اسرائیل دوبارہ سے ایران پر حملہ کرنے کی پلاننگز کر رہا ہے. یہ الجزیرہ رپورٹ کرتا ہے کہ 2 ہفتوں کی پلاننگ اسرائیل جو ہے وہ کر کے بیٹھا ہے. اب اس ساری صورتحال میں جناب اب آپ خبریں سن لیں کہ سعودی عرب کا موقف اور پاکستان کا موقف، کیونکہ پاکستان جو ہے وہ ہمارا بہت بڑا بارڈر جو ہے وہ ایران کے ساتھ لگتا ہے، ہمارا ہمسایہ برادر اسلامی ملک ہے. تو ڈیفینیٹلی اسرائیل ایک صہیونی ریاست، اور ہم چاہتے ہیں، پاکستان کا ہمیشہ سے ایک موقف رہا کہ ہم جنگ کی حمایت نہیں کرنا چاہتے. ہم چاہتے ہیں کہ ٹیبل پر بیٹھ کر مذاکرات کیے جائیں اور معاملات کو خوش اسلوبی سے جو ہے وہ حل کیا جائے. جنگ کسی بھی مسئلے کا حل نہیں ہوتی. یہ اب چیزیں ہیں. اس وقت جو ایران کے جوابی حملے کو روکنے کے لیے اسرائیل، امریکہ اور برطانیہ کے جو علاقہ تیار ہیں وہ بھی اس وقت ایکٹیو ہو چکے ہیں. اور جو پاکستان ہے، شہباز شریف صاحب ہیں، انہوں نے اس حوالے سے اپنی ٹویٹر اکاؤنٹ پر اپنا موقف بھی دے دیا. انہوں نے اسٹرانگلی یہ کہا کہ ہم اس کی جو ہے مذمت کرتے ہیں جو آج ایران پر اسرائیل کی جانب سے جو حملہ کیا گیا، اور انہوں نے کہا کہ ہم ایرانی جو لوگ ہیں ان سے ہمدردی کا اظہار کرتے ہیں جو اس حملے کے اندر جو ہیں وہ جتنے بھی لوگ شہید ہوئے ہیں. اور یہ انہوں نے کہا کہ یہ رسپانسبل ایکٹ ہے، اور اس سے مزید خطے کے اندر جو ہے وہ ڈیسٹیبلٹی بڑھے گی، اور یہ ایک بہت خطرناک ترین صورتحال ہے. انہوں نے انٹرنیشنل کمیونٹی سے جو ہے وہ یہ بھی مطالبہ کیا ہے، یونائٹڈ نیشن سے مطالبہ کیا کہ وہ مزید اس حوالے سے ارجنٹ سٹیپ لے تاکہ گلوبل پیس آئے اور خطے کو جو ہے وہ پرامن بنایا جائے. یہ شہباز شریف صاحب کا موقف ہے، اور انہوں نے ہمارے وزارت خارجہ ہے انہوں نے بھی اس حملے کی مذمت کی ہے جو اسرائیل نے ایران پر ایئر اسٹرائکس کی ہیں. اور اس کے علاوہ سعودی عرب جو ہے ان کی جانب سے بھی اس حملے کی جناب مذمت کی گئی ہے. یہ سعودی عرب جو ہے وہ میدان میں آیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس طرح کی ناجائز جارحیت کی مذمت کرتے ہیں. پاکستانی جو ترجمان دفتر خارجہ ہیں انہوں نے بھی ایران کے خلاف اسرائیل کی بلا جواز اور ناجائز جارحیت کی شدید مذمت کی ہے. اور چائنا جو ہے ظاہرہ ان کی $400 ارب کی ایران کے اندر انویسٹمنٹ ہے، اور چائنا کا بہت بڑا سٹیک ہے ایران کے اندر. تو ڈیفینیٹلی اب چائنا جو ہے وہ بھی سامنے آیا ہے، اور چائنا نے بھی اس حملے کی مذمت کی ہے. اور چین، روس، سعودی عرب اور پاکستان جو ہے وہ ایران کی سپورٹ کا انہوں نے جناب اعلان کر دیا ہے. اس کے علاوہ پمفلٹس، یہ ایک جو ہے وہ نیوز ایجنسی ہے، ان کی جانب سے کہا گیا ہے کہ نارتھ کوریا ول پرووائڈ ملٹری سپورٹ ٹو ایران، کہ نارتھ کوریا نے بھی ایران کی ملٹری مدد کا اعلان کر دیا. یعنی کہ یہ جنگ بہت بڑے پیمانے پر جا رہی ہے. اب جو تیل کی قیمتیں 10% بڑھی ہیں، تو میں نے آپ کو کل بھی بتایا تھا، اپنے پچھلے ولاگ میں بھی بتایا تھا کہ جنگ جو ہے صرف مشرق وسطیٰ کی جنگ نہیں ہے، یہ تیل کی جنگ ہے، یہ معیشت کی جنگ ہے، عالمی معیشت کی جنگ ہے، اور یہ گیس کی جنگ ہے، اور اس کا امپیکٹ جو ہے وہ پوری دنیا کے اوپر جو ہے وہ جناب پڑے گا. تو یہ صورتحال ہے جو میں نے آپ کے سامنے جو ہے وہ رکھ دیا ہے. پاکستان کی پوزیشن واضح کر دی ہے کہ پاکستان اس وقت پوری سچویشن میں کہاں پر کھڑا ہوا ہے. اور امریکہ جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر ایران ہمارے ایسٹس کے اوپر حملہ کرتا ہے، کیونکہ ایران نے کہا کہ ہم جو امریکی انٹرسٹ ہے مڈل ایسٹ میں، کویت، بحرین، قطر، جہاں جہاں پر ان کی ملٹری بیسز ہیں ہم ان کو نشانہ بنائیں گے، اسرائیل کو بھی جواب دیں گے. تو امریکہ نے کہا کہ ہم پھر اسرائیل کے ساتھ مل کر ایران کے خلاف جو ہے وہ جنگ کریں گے. تو اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر کرے، اور اس جو ہے وہ جنگ جو ہے وہ کسی مسئلے کا حل نہیں ہوتا. اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور اپنے ناظرین میں رکھنے. اللہ نے کے بعد پاکستان زندہ باد.